हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका दोस्त सद्दाम अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सद्दाम रिएक्ट्स। आज मैं आपके पास ऐसे टॉपिक लेके आ रहा हूं, कैसे फर्जी बाबा लोग किस तरह से इंसान को बेवकूफ़ बनाते हैं, किस तरह से असल ज़िंदगी को भूल जाते हैं हम लोग। आइए देखते हैं मुफ्ती साहब क्या बोलते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप किसी बाबा को मज़ार पर देखते हो या किसी मंदिर पर देखते हो या कहीं भी कोई ऐसा दीवाना और ऐसा मजनू शख्स आपको नज़र आता है जो आपके बारे में कुछ बता देता है, आपके पिछली ज़िंदगी के बारे में बता देता है, कोई ऐसी चीज़ जो सिर्फ आप जानते थे वो फटाक से बता देता है, तो आप उससे एकदम इम्प्रेस हो जाते हो। आप ये समझने लगते हो कि यार ये तो बड़ा पहुंचा हुआ है ना। मान लीजिए उसने आपको देखा और आपके बारे में बहुत सारी चीज़ें बता दी कि तुम्हारे ऊपर इतना कर्जा है, तुम इसलिए परेशान हो, तुम्हारे घर में ये प्रॉब्लम्स चल रही हैं। तो आप उससे क्या होता है, एकदम इम्प्रेस हो जाते हो, यार ये क्या पहुंची हुई हस्ती है, ये क्या यार पहुंचा हुआ आदमी है। मेरे अजीज़ भाइयों, मेरी बहनों, किसी के पहुंचा हुआ होने के लिए, किसी के बहुत ऊंचा आदमी होने के लिए ये चीज़ कोई दलील नहीं है और ये चीज़ कोई बहुत बड़ी नहीं है, बल्कि ये शैतानी धोखे हैं। कुछ चीज़ें आदमी के अंदर टैलेंट होता है जिसके ज़रिए वो आपको एहसास भी नहीं होता, वो आपके बारे में बहुत कुछ पता लगा लेता है। और बाज़ दफ़ा इंसान शैतान को खुश करने के लिए बहुत सारे ऐसे काम करता है जिनसे शैतान राज़ी हो जाता है। तो शैतान बहुत सारी चीज़ें इंसान के बारे में उस शख्स को बता देता है जो शैतानों को खुश करता है। तो ये चीज़ें किसी से इम्प्रेस होने वाली नहीं है, समझ रहे हो। हमारे इंडिया में इस तरह के बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे मौलाना लोग भी होते हैं, बाबा लोग भी होते हैं, मज़ारों के मुजाविर भी होते हैं और बाबा भी होते हैं। इस तरह के बाबा जो आजकल आप स्क्रीन पे देखें फ़ोटो, इस तरह के बाबा सोशल मीडिया पे बहुत चल रहे हैं और ये बाबा तो बड़े ही फेमस हो रहे हैं साहब। और क्या गैर मुस्लिम बहुत सारे मुसलमान भी इनको बड़े देखते हैं और हैरानी में पड़ जाते हैं कि हो यार ये कैसे बता रहे हैं सबके बारे में, ये कैसे बता रहे हैं यार, कमाल है। एकदम से नाम लेते हैं, मजमे में से वो शख्स खड़ा हो जाता है और उसके बारे में ये सब कुछ बता देते हैं। इसके पीछे बहुत पूरी एक टीम होती है काम करने वाली, और उस टीम के साथ साथ शैतानी चीज़ों को करने से ये सारी चीज़ें आपके आ जाती हैं। इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं होता कि वो आदमी बहुत बड़ा है, बहुत पहुंचा हुआ है। आजकल कोई चमत्कार कुछ दिखा दे, कोई करिश्मा दिखा दे, कोई ऐसी चीज़ करके दिखा दे तो हमारी घर की ख़वातीन, मर्द हज़रात सब उसके आगे सजदे में पड़ जाते हैं, उसके पैरों को चूमना शुरू कर देते हैं। मेरे अजीज़ भाइयों, मेरी बहनों, दज्जाल जो होगा ना वो बहुत ताकतवर होगा, बहुत पावरफुल होगा। दज्जाल इतना पावरफुल होगा कि वो जब चाहेगा बारिश हो जाएगी, अल्लाह उसको ये पावर देगा। जब चाहेगा किसी को कत्ल करेगा, फिर उसको ज़िंदा कर देगा। आप सोचो ज़रा कि अगर कोई किसी को कत्ल कर दे, कोई किसी को मार दे या मरे हुए को कोई ज़िंदा कर दे, तो हमारी इंडिया की जनता तो उसके सामने गिर जाएगी। लेकिन कुर्बान चाहिए जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि हुजूर ने क़यामत तक आने वाले फितनों से हम सबको आगाह कर दिया। क़यामत तक आने वाले ऐसी चीज़ों के बारे में हुजूर ने हम सबको बता दिया और फरमाया कि देखो इन चीज़ों से धोखा मत खाना, सच वही है जो मैंने बता दिया है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत यही सच है, बस बाकी कोई आपको आसमानों में उड़ के दिखाए, मुतासिर होने की ज़रूरत नहीं है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दज्जाल के बारे में बयान फरमाया कि उसके हाथ में नहरें होंगी और एक नहर जन्नत की जिसको दुनिया जन्नत समझेगी और एक नहर जहन्नम की जिसको दुनिया जहन्नम समझेगी। जो उसकी बात को मानेगा वो उसको अपनी जन्नत में डालेगा, हालांकि वो जन्नत नहीं होगी, जहन्नम होगी, और जो उसकी बात नहीं मानेगा वो उसको जहन्नम में डालेगा, हालांकि वो जहन्नम नहीं होगी, वो अल्लाह की जन्नत होगी। तो दज्जाल तो बहुत ताकतवर होगा। तो क्या उसकी ये सारी चीज़ें देख के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तालीम दी कि उसको बड़ा समझ लेना, उससे मुतासिर हो जाना? नहीं, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल के फितने से पनाह मांगो, और दज्जाल अगर निकल आए तुम्हारे सामने तो उसके सामने झुकना नहीं, उससे मुतासिर मत होना, उसको सच्चा मत मान लेना, उसको बड़ा मत मान लेना, बल्कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल के तरीक़े को ही फॉलो करना। मेरे अजीज़ भाइयों, दज्जाल से पहले ये जितनी भी छोटी छोटी चीज़ें
کوئی اڑ کے دکھا رہا ہے، کوئی زمین سے اٹھ کے دکھا رہا ہے، کوئی آپ کے پریزنٹ کے بارے میں بتا رہا ہے، کوئی فیوچر کے بارے میں بتا رہا ہے، کوئی پاسٹ کے بارے میں بتا رہا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی بہت بڑا آدمی پہنچا ہوا ہے، بلکہ یہ چھوٹے چھوٹے دجالی فتنے ہیں جو قیامت سے پہلے ظاہر ہوں گے۔ ان سے متاثر ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس سے بھی منع فرمایا کہ کسی کو ہاتھ دکھایا جائے۔ حضور نے ارشاد فرمایا کہ ہاتھ دیکھنے والا اور ہاتھ دکھوانے والا دونوں حرام کام کر رہے ہیں۔ آدمی دیکھتا ہے نا، ہاتھ آپ کا دیکھتا ہے، پھر آپ کے بارے میں بتا دیتا ہے، یہ ساری شیطانی چیزیں، اور شیطانی چیزوں سے ایک مسلمان کو بالکل متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے لیے اگر کوئی چیز ہے فالو کرنے کے لیے، وہ اللہ اور اللہ کے رسول کا طریقہ۔ تو اس طرح کے بابا، اس طرح کے مولانا، اس طرح کے مجاور، اس طرح کے پیر بہت سارے آپ کو نظر آئیں گے، کیونکہ یہ فتنوں کا زمانہ ہے۔ لیکن ولی اگر ہوگا تو وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیم آپ کو سکھائے گا۔ آپ کو یہ چیز دیکھنا پڑے گی کہ اس طرح کی چیزیں جو کر رہا ہے، کوئی بہت کرامت دکھا رہا ہے، کوئی وچتر چیزیں کر کے آپ کو دکھا رہا ہے، تو وہ اگر شریعت کا پابند ہے تو وہ اللہ کا ولی ہے، اور اگر وہ شریعت کا پابند نہیں ہے تو وہ اللہ کا ولی نہیں ہے، بلکہ وہ شیطانیت میں جکڑا ہوا آدمی ہے۔ وہ شیطانی طاقتوں کے ذریعے یہ ساری چیزیں بتا رہا ہے، اور ایک ایمان والا شیطانی طاقتوں سے کبھی متاثر نہیں ہو سکتا۔ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جادوگروں نے جب سانپ بنا دیے رسیوں کے، تو موسیٰ علیہ السلام تھوڑے سے گھبرا گئے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ڈرو مت، اپنا عصا ان کے سامنے ڈالو۔ جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا ان جادوگروں کے سامنے ڈالا تو وہ اصل کا سانپ بن گیا، تو سارے جادوگر ڈھیر ہو گئے، سب معافی توبہ مانگنے لگے، سمجھ گئے کہ بھائی ہمارا جادو نہیں۔ تو جادو کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی۔ ایک ایمان والا، ایک مسلمان جادوؤں سے کبھی متاثر نہیں ہوتا ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، مجھے لوگ ملتے ہیں، بولتے ہیں مفتی صاحب وہ تو ایسے بتا دیتے ہیں، وہ ایسے کر دیتے ہیں، وہ یوں کر کے دکھا دیتے ہیں۔ ارے بھائی ٹھیک ہے، تو کیا ہو گیا کہ یہ چیزیں ہمارے لیے اصل ہے؟ نہیں میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، اللہ اور اللہ کے رسول نے جو بتایا وہ بالکل سچ ہے، وہ بالکل صحیح ہے، وہ بالکل حق ہے۔ دنیا کی جتنی بھی چیزیں ہیں، جتنی بھی طاقتیں ہیں، جتنی ہی شیطانی والی چیزیں کیوں نہ ہوں، ایک مسلمان ان سے کبھی متاثر نہیں ہوتا۔ تو مجھے امید ہے آج جو باتیں میں نے آپ لوگوں کو سمجھائی ہیں وہ آپ کو سمجھ آئی ہوں گی۔ اس کلپ کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ اور بس کیا بتاؤں، ہمارے ایشیا میں، خاص طور پر انڈیا میں، ان چیزوں کو بہت مانا جاتا ہے۔ فارین کنٹریز میں انگریز لوگ اس طرح کی چیزیں دکھاتے ہیں تو اس کی ٹرکس بھی بتا دیتے ہیں، لیکن ہمارے انڈیا میں ٹرکس نہیں بتاتے، بلکہ ان چیزوں کے ذریعے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں، لوگوں کو اپنا دیوانہ بناتے ہیں، لوگ ان کو بھگوان ماننا شروع کر دیتے ہیں، لوگ ان کو اپنا بابا اور بڑا ماننا شروع کر دیتے ہیں۔ کوئی قدم چومتا ہے، کوئی ہاتھ چومتا ہے، اور لوگ پھر شردہ میں نہ جانے کیا کیا کر بیٹھتے ہیں۔ آپ کو اس چیز سے بچنا ہے۔ اسلام نے اندھ بھکتی کی کبھی تعلیم نہیں دی۔ اسلام نے کہا علم سیکھو، سمجھدار بنو، اپنے دماغ کا استعمال کرو، اللہ اور اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کو فالو کرو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔